वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं कि ये जो वीडियो अभी आप देखेंगे ये वीडियो कम से कम भी 2-3 महीने पहले मैं अपलोड कर चुका हूं, मगर कॉपीराइट इश्यूज क्लेम की वजह से मुझे अनफॉर्चुनेटली इस वीडियो को यूट्यूब से डिलीट करना पड़ा। और डिलीट करने के बाद मुझे कुछ चेंजिंग वगैरह लानी थी, वो मैं ले आया हूँ और इसको दोबारा जो है मैं री अपलोड कर रहा हूँ। क्योंकि ये वीडियो पुरानी है तो इस पुरानी वीडियो में काफ़ी मैंने अल्फाजों का जो चुनाव है ना वो थोड़ा तल्ख लहजे में किया है, तो उसको बर्दाश्त कीजिएगा। बाकी ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये री अपलोड कर रहा हूँ वीडियो, ये आप पहले देख चुके हैं। नए यूजर्स के लिए ये वीडियो न्यू है, लेकिन जो ओल्ड मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनको ये वीडियो देखने के बाद मालूम हो जाएगा। तो वीडियो को करते हैं प्रॉपर स्टार्ट। 3 तरह का वाज करते थे, फरमाते थे पहले शरीयत के अहकाम बयान करूंगा, वो करते फरमाते अब तरीकत के अहकाम बयान करूंगा, उसके बाद फरमाते अब हकीकत बयान करूंगा। अच्छा, मारिफत की बातें करते लोगों पे वजद हो जाता, हु करके बाहू हो जाते थे। जनाजे उठते थे आपकी मजलिस से, यानी लोग ताब नहीं लाते थे, उसी कैफियत में इंतकाल हो जाता था, जनाजे उठा करते थे। कौन हो तुम? गांडू हो। तो आज जिस बेवकूफ शख्सियत की वीडियो मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूं उनका नाम है कोकाब नूरानी। एक जो वीडियो मैं इस बंदे के खिलाफ बना चुका था, मगर इस बंदे को चैन नहीं आता तो मैं क्या करूं, क्योंकि मेरा काम है मौलवियों को रोस्ट करना। जिस तरह से मुझे जो है वो सुकून नहीं ना मिलता जब तक मैं किसी ऐसे मौलवी को रोस्ट ना करूं जो इस्लाम की ऐसी तैसी फेर रहा है, उसी तरह से इनको भी सुकून नहीं मिलता कि यार कोई हमें रोज जब तक ना करे तो हमारी रोटी हजम नहीं होती। बात तो सही है। खैर, इसकी सबसे पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद इस पर गपशप लगाते हैं बैठ के। देखो सारे तको लुक एट मी। गौस पाक फरमाते 3 साल मैंने कुछ नहीं खाया पिया। 3 साल के बाद खिज़र अलैहिस्सलाम 2 रोगनी रोटियां, जिसको आप पराठा कहते हैं या शीरमाल कहते हैं, 2 रोगनी रोटियां और दूध का प्याला लेकर आए और मुझे कहा कि खाओ। तो गौस पाक फरमाते हैं मैंने कह दिया मैं नहीं बताऊंगा, अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ दिया है। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे अल्लाह ही ने भेजा है। हजरत खिज़र कहते हैं ये आज तक जिंदा है, आज इतने छाड़ दो। हुजूर के जमाने में थे, जब नबी इस्लाम ने दावा नबूवत किया तो सबसे पहले तो खज़िर को आके उनकी दावत कबूल करनी चाहिए थी ना, क्यों क्या है कि जब मैं तुम्हें पैगंबर बना के भेजूं और कोई और पैगंबर आए तो तुमने उसको वेलकम कहना है। ये कोई ज़ईफ रवायत दिखाएं कि हजरत खिज़र हुजूर के पास आते हैं और कहें या रसूलल्लाह मैं आप पे ईमान लाया हूं। जिब्राइल का तो आता है इंसानी शक्ल में आए हैं, खिज़र का कहीं पे आता है? वो लोग मुझे छोड़ेंगे नहीं। सुन कौन लोग? अरे बड़े खतरनाक लोग हैं। अल्लाह ही ने भेजा है। तो गौस पाक ने फरमाया अगर रब ने भेजा तो वो कहेगा तो खाऊंगा। गैब से आवाज आती थी, है अब्दुल कादिर तुझे मेरे हक की कसम खा, तुझे मेरे हक की कसम दी। अच्छा, खिज़र भी इनका जो है ना, इनका खिज़र वो इतना होशियार है, हुजूर के ज़माने में गायब, ग़ज़वा बदर में गायब, ओहद में गायब, कादसिया यरमूक में गायब, बाद जाके बाबे पे मिलता है। वो बेसिकली शैतान है जो इंसानी शक्ल में इनको मिलता है। पूरी दुनिया के अंदर कोई एक शख्सियत मुझे ऐसे दिखा दें जो कि जनाब इतना अरसा भूखा रही हो, पत्तों पे जिंदा रही हो और ना कुछ खाया ना कुछ पिया ना कुछ पहना, कांटों पे, मतलब ये तो बेवकूफ इंसान है। तो कांटे हैं, पता है कि भाई चलूंगा तो खून निकलेगा, उस पर चल रहा हूँ अल्लाह के लिए। ट्रक आ रहा है सामने से, मैं उसके सामने शाहरुख खान जैसी बाहें खोल के खड़ा हुआ कि भाई सामने ट्रक आ रहा है, अल्लाह के लिए मैं कर रहा हूँ। भाई कुत्ते की मौत मरोगे, ट्रेन के नीचे आओगे कुचले जाओगे, ट्रक के आगे आओगे उड़ा दिए जाओगे, बम पेट पे बांधोगे फाड़ दिए जाओगे, आग के आगे आके जल जाओगे, पानी में जाओगे डूब के मर जाओगे। क्या बात है भाई, ये कौन सा दीन है? ये अल्लाह ताला ने कहा है कि तू भूखा रहे, बहुत ज्यादा भूखा रहे, इतना भूखा रहे 3-4 साल तो पत्ते खा, कीड़े मकोड़े खा, भाई जानवर हो। क्योंकि जिस गौसे पाक को हम जानते हैं, रफ़ा दैन से उन्होंने नमाज भी पढ़ी और वो तो तुम बरेलवी में लानत करके गए हैं, क्योंकि कब्र परस्तों से बड़ा कहानीबाज दुनिया में कोई नहीं है। आप गौसे पाक की किताब खोल के देखें जो उन्होंने अपने बारे में लिखा है, सबसे पहली चीज आपकी आंखें खोल देगी कि उन्होंने हूबहू जिंदगी को वैसे गुजारा जिस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजार के गए। और ये कादरियां, चिश्तियां और ये जितने भी लोग हैं इन पर वो लानत करके जा रहे हैं कि इनसे बड़ा कहानी और धुच्चेबाज किस्म का। और ये जो कोकाब नूरानी ना, ये डीआईजी नहीं है जाहिलों का, ये किंग ऑफ जाहिल है, किंग ऑफ जाहिल। तो खैर, अभी ये वीडियो आपने देखी, एक वीडियो मैं आपको और दिखाता हूं, उसके बाद इस पर गपशप लगाते हैं। वो हजरत गौसे पाक की बारगाह में आया, उसने ये वाकया सुनाया कि मेरी बेटी कुंवारी है, खूबसूरत है, छत पे चढ़ी और जिन ले गया है, मैं क्या करूं? फरमाया जंगल की तरफ जाओ, वहां 5 टीले हैं, 5वें टीले के पास जाकर बैठो और अपने गिर्द एक दायरा लकड़ी से खींच लेना और ये कहना दायरा बनाते हुए बिस्मिल्लाह अला नियत अब्दुल कादिर, इतना कहना और दायरा बना लेना। तुम्हारे पास बहुत सी चीजें आएंगी लेकिन उस दायरे में दाखिल नहीं होंगी, डरना और घबराना नहीं। उसने इसी तरह किया, वो चला गया, दायरा बना लिया। जिन्नों के गिरोह आए उसके पास, बड़ी बड़ी शक्लें बनाकर आए, मगर वो गौसे पाक की बात पर यकीन करते हुए उसी तरह बैठा रहा। फरमाया बादशाह आएगा जिन्नों का तुम्हारे पास। रात को आते रहे दूसरे, सुबह सुबह जिन्नों का बादशाह आया उसके पास एक लश्कर के साथ
اور وہ دائرے میں داخل نہیں ہوا. اس کے پاس آ کے پوچھا کیسے بیٹھے ہو؟ اس نے کہا مجھے غوث پاک نے بھیجا ہے, حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی نے بھیجا ہے. اتنا کہا تو بادشاہ اس شخص کے پاس آ کے زمین پر بیٹھ گیا اور کہنے لگا تمہاری کیا حاجت ہے؟ اس نے ساری بات سنائی. تو اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا یہ کام کس نے کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہمیں نہیں معلوم. ان کا پتہ کرو. تو چین, کہاں بغداد اور کہاں چائنا, چین کے ایک جن نے یہ حرکت کی تھی, اس کو پیش کیا گیا. لڑکی اس کے پاس تھی. وہ جب آیا تو بادشاہ نے, جنوں کے بادشاہ نے اس سے پوچھا تجھے کس چیز نے اس پر برانگیختہ کیا, اکسایا تجھے کہ تو غوث پاک کے علاقے سے لڑکی اٹھا کے لے جائے؟ تیری اتنی جرأت کیسے ہوئی؟ اس نے حکم دیا اس کی گردن اڑا دی جائے. اس کی گردن اڑا دی گئی, بیٹی اس کے حوالے کر دی. تو میں نے اس بادشاہ سے کہا تم غوث پاک کا اتنا کہنا مانتے ہو, ان کے نام کا اتنا اثر؟ تو اس نے کہا وہ جس طرح اللہ کی عطا سے بغداد میں بیٹھے ہیں وہ پوری کائنات میں تصرف کرتے ہیں. جنوں انسانوں پر ان کو اختیار دیا گیا ہے, ہم ان کی نافرمانی کر سکتے. بچپن میں یہ کہانیاں سنا کرتے تھے اپنی نانیوں سے کہ وہ جن آتا ہے لڑکیاں اٹھا کے لے جاتا ہے, لڑکے اٹھا کے لے جاتا ہے. تھوڑے سے میچور ہوئے, نانیوں سے پوچھا یہ واقعی ریئلٹی بات ہے کہ اس طرح سے آتا ہے کوئی جن اٹھا کے بچوں کو لے جاتا ہے؟ تو نانیاں پتہ ہے میں کیا کہنے لگی, سب جاننا ہے اس بڑوے کو کہ بیٹا ہم نے اپنے باپ سے سنی تھی یا اپنی ماں سے سنی تھی, انہوں نے اپنی ماں سے سنی تھی. مطلب یہ صرف کہانیوں کی کہانیاں چلتے آ رہی ہیں. ایکچولی طور پہ آتا ہے کہ اس کا سر پیر کوئی ہے نہیں, حرامی کہیں کا. لیکن یہ اس طرح کے کچھ ہوتے ہیں نالے کے کیڑے جنہوں نے انہی کہانیوں کو سچ سمجھا, اور سچ سمجھنے کے بعد آج آپ کو اور مجھے چیپ رہے ہیں, آج آپ کو اور مجھے سنا کے پیسے کما رہے ہیں. اور بھائی کامیڈی شو کھول لو, کامیڈی نائٹ کھول لو, کوئی جس طرح کی چیز کھول لو, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین تو نہ بدنام کرو. دیکھو جی ایک لڑکی کو اٹھا کے وہ لے گیا, بڑا گجب لونڈے باز قسم کا جن تھا. بھائی وہ تمہارے جیسے نہیں ہے, نہ تو وہ اس طرح کی زنائی جن ہے, نہ وہ تمہارا لونڈے باز جن ہے. بھائی جان جن جب کسی پر آتا ہے نا وہ اللہ کی ایک مخلوق ہے, ہڈن, ٹھیک ہے. اگر وہ کسی پر آتا ہے نا تو وہ یا تو اس کو زور آور کر دیتا ہے یا پھر اس کا زور کم کر دیتا ہے. ایکچولی طور پہ یہ کام ہوتا ہے. کبھی آپ نے سنا ہے کہ وہ بندہ جا رہا تھا چلتے چلتے یا لڑکی چلتے چلتے کالج جا رہی تھی, اس کو جن اٹھا کے لے گیا. آج کے دور میں کدھر ہیں وہ جن؟ وہ اس ٹائم کی لڑکیاں اٹھا کے لے گیا تو آج کیوں نہیں آتا؟ کیونکہ آج جن کو پتہ کیا چل گیا کہ جگہ جگہ CCTV کیمرے لگ گئے ہیں. ایکچولی طور پہ اگر آپ غور کرو گے نا, انہی کی یہ پیر فقیر ہوتے ہیں جگہ جگہ پہ, یہی بچوں کے ساتھ ریپ کرتے ہیں, یہی لڑکیوں کے ساتھ ریپ کرتے ہیں, اولاد بھی یہ دیتے ہیں, بے غیرت قسم کے آدمی. اور وہ عورتوں پہ سب سے بڑی لعنت ہے, سب سے بڑی لعنت, اور ان کے مردوں پہ ان سے بڑی لعنت, اور ان کے والدین پہ سب سے بڑی لعنت کہ ماں باپ نے بولا یہ ہمارا خاندانی پیر ہے, چلو اس کو سجدہ کرو. شوہر نے بولا یہ ہمارا خاندانی پیر ہے, چلو جی اس کو سلامی کر کے آتے. اسی طرح سے پھر وہ ماں بنتی ہے, ماں بن کے بولتی ہے اپنی اولاد کو. یہ نسل در نسل بے غیرتی چلتی جاتی ہے. وہی پیر ساس کے مزے لیتے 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 بہو سے مزے لیتے, اس کی بیٹی سے مزے لیتے, پتہ نہیں کہاں تک مزے لے جاتے, کیسے کھوتی کا بچہ. کیجیے گا, یہ ٹھیک نہیں ہو رہا سر, آپ غلط کر رہے ہیں سر. میں غلط نہیں کر رہا ہوں, یہ مت کرو آپ. دیکھیے میں کھل کے بول رہا ہوں سر, سوری شمع چاہ, لیکن آپ غلط کر رہے ہیں سر. آپ ہندوؤں میں رہے, آپ انگریزوں میں رہے, ان کے آباء و اجداد کے کام دیکھے تو آپ نے سوچا کہ بس یہی ایک کام ہے, یہی ایک کام ہم نے کرنا ہے. ایکچولی طور پہ یہ دین نہیں ہے. آپ ادھر کے تھے, ادھر دفع ہو جائیں اپنا منہ لے کے, وہیں بیٹھ کے چڑی اڈا کہاں اڈا کوا اڈا کھیلتے رہے. ہاں ویسے آپ نے بچپن میں کھیلے نا وہ چڑی اڈی کہاں اڈا, بھینس اڈی, تو اڈا میں اڈا. ایکچولی طور پہ یہ کہانی غوث اڈا, قطب ابدال اڈا, فلانا پیر اڈا, فلانا پیر اڈا. ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ اور کسی اڈی رن کے بچے, ایسا کچھ نہیں ہوتا. خیر یہ ویڈیو کیسے لگی کمنٹس میں اپنی خوبصورت رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. ویڈیو پسند ہے تو لائک کیا کریں, اور اس کے بعد تھوڑا کمنٹس میں بتا دیا کرو یار آج اس پہ بنا دو, اس ٹاپک پہ بنا دو. بتا دو گے تو کچھ نہیں جائے گا. میں آپ سے کوئی ادھار نہیں مانگ رہا, میں صرف آپ سے آپ کی محبت مانگ رہا ہوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے. دیجیے آدھی ٹک کو اجازت, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.